हेलो, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। आज आपको मैं एक स्टोरी सुना रहा हूँ जो 70 साल पुरानी है। 70 years old स्टोरी। दरिया का बहना और दरिया के किनारे एक माँ दो बच्चों को जन्म देती है और जन्म देने के बाद उन दोनों बच्चों के लिए सेहत के लिए दुआ करती है। एक का नाम मुमताज़ रखती है और दूसरे का नाम बाद में बताऊँ वो कौन। दोनों भाई आहिस्ते आहिस्ते बड़ा हो रहे थे और एक भाई बीमार हो गया। उसको मलेरिया हो गया और वो इस दुनिया से चला गया। और दूसरा भाई सेहत के लिए दुआ करते रहे और उसको एक बंगियों के कब्र पे जाके नहलाया क्योंकि वो बहुत कमज़ोर था, सेहत उसकी बहुत कमज़ोर थी। और उसको किसी ने कहा माँ को कि इसको बंगियों के कब्र पे जाके नहला। उसको नहलाया गया और उसके बाद वो बच्चा बड़ा होता चला गया। एक दिन उसके बाप की नौकरी का मसला हुआ और वो रिटायर हो गया। उस बच्चे की दूसरी माँ भी थी, उसको सौतेली माँ। उस बच्चे की दूसरी माँ भी थी तो सौतेली माँ कहते थे। वो बच्चा आहिस्ते आहिस्ते 5 साल का हुआ, 6 साल का हुआ, 7 साल का हुआ। वालिद साहब ने उसके वालिद ने दूसरी बीवी जो थी उनको अपने पास बुला लिया और वो खुद वकालत एडवोकेट का काम करने लगे। और दूसरी बीवी जिसका बच्चा 5-6 साल का था वो एक शहर में रहने लगी। वो बच्चा आहिस्ते आहिस्ते बड़ा हुआ। 7-8 साल की उम्र में उनकी दाखिला हुई तो वो अपनी तीन बहनों के साथ बड़ा होने लगा।
10 साल की उम्र में उस बच्चे ने जो चीज़ देखी वो मैं अब आपको बताना चाहता हूँ कि वो बच्चा कौन था। वो बच्चा मैं था, अकबर बलोच। वो बच्चा मैं था, अकबर बलोच, जिसने अपने भाइयों को तेरे भाइयों को भी सहा और अपनी बहनों को भूखा भी देखा, अपने आप को भूखा भी देखा। उसने एक दिन ऐसा भी देखा, माँ हंडिया पका रही है और उसमें पत्थर पड़े हुए और बच्चों को कह रही है कि इसमें चावल पक रहे। मैंने जाके देखा ये तो पत्थर है। मैं एकदम से भागा, सीधा अपनी नानी के पास गया। वहाँ बोला, नानी हमारे पास खाना नहीं, खाना चाहिए। नानी ने कहा जाके खाला से पूछो। हमने जाके खाला से पूछा। खाला ने कहा हमने तो खाना खा लिया है, कुछ भी नहीं है। मैं वहाँ से फिर भाग के होटल गया। होटल से जाके आनंद लिया, रोटी ली। वो होटल हमारे नाना का था, इसलिए वहाँ से पैसे देने नहीं थे। हमें वहाँ पे बगैर पैसे दिए हुए खाना ला अपने बहन भाइयों के सामने रखा, बहनों के सामने रखा। ये वक्त हमने देखा, लेकिन एक वक्त आया तो वालिद साहब आए, उन्होंने देखा कि नहीं मेरे बच्चे दुखी हो रहे हैं। इन्होंने हमारे को वहाँ से निकाल के दूसरी जगह पे रखा। वहाँ से वालिद साहब ने खर्चा देना शुरू कर दिया। अभी हमारी गुर्बत ख़त्म नहीं हुई थी। उस वक्त भी हमारे वालिद साहब ने 400 रुपये महीने के देते थे, जिसमें हम लोग अपना गुजारा करते थे। क्योंकि मैंने ये सब चीज़ें देखी हुई थी, इसलिए मैं अपने बाप से मोहब्बत करता था और मैं अपनी सौतेली माँ से भी ज़्यादा मोहब्बत करता था। वहाँ से मेरी ज़िंदगी का नया रुख आया। मैंने अपनी तकरीबन तालीम मुकम्मल की, बीए किया और उसके बाद में कराची आने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैंने ज़िंदगी में महीने के 15 रुपये जो मिलते थे उसमें से 10 रुपये बचाता था। उस 10 रुपये बचाते हुए जब ज़्यादा हो जाते थे तो मैं अपने बहनों के साथ मिल के जाके सिनेमा से खा करते। आदत पड़ी हुई थी बचाने की, बचाता था। तो आज भी मेरी आदत है बचाने की। आगे चलता हूँ। मैं कराची आ रहा हूँ। कराची में वालिद साहब 6 महीने के लिए कराची भेज रहे हैं। तो कह रहे हैं ये 200 रुपये है, 200 रुपये में नौकरी तलाश करो, अगर नहीं तलाश कर सकते तो वापस आ जाओ। मैंने यहाँ पे नौकरी तलाश की और यहाँ पे आके मैं क्लर्क बना, टीचर बना और ऐसी ऐसी जगहों पे सोया जहाँ पे आप तसव्वुर नहीं कर। एक सर्वेंट क्वार्टर, तो सर्वेंट क्वार्टर क्या, सर्वेंट क्वार्टर का भी बच्चा समझ लो, उसमें मैंने गुजारा किया और मैं वहाँ पर भी अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाता रहा। एक दिन ऐसा आया कि
والد صاحب نے پھوٹو سے کہا میرے بچے ہیں، ہم نے تم سے نہ زمین مانگی نہ جائیداد مانگی نہ کوئی اور چیز مانگی، صرف ہم بچوں کی جابس مانگ رہے ہیں۔ اس طرح سے میری جاب جو ہے انٹرویو دینے کے بعد، سلیکشن ہونے کے بعد میری جاب کسٹم میں لگی اور میرے بھائیوں کی بھی جاب کسٹم میں لگی۔ اس طرح سے ہماری شروعات ہو گئی اور شروعات ہوئی میری، کیونکہ عادت تھی بچانے کی، میں بچاتا رہتا تھا۔ اس طرح سے میں نے 1978 میں شادی کی۔ شادی کرنے کے بعد آگے نکلا، لیکن دکھوں نے مجھے نہیں چھوڑا، دکھ میرے ساتھ ہی رہے، میں دکھوں کو ساتھ لیتا چلتا رہا۔ آخری دکھ جو ملا وہ دکھ تھا، گھر بنا لیا اور گھر بنانے سے پہلے دھوکے کھا لیے، بےایمانیاں پھیلی، سب کچھ سہا، اس کے بعد پھر گھر بنا لیا، لیکن وہ گھر بھی میرا نہیں رہا، کیونکہ میری پہلی وائف نے میرے سے علیحدگی اختیار کر لی اور مکان کو اپنا بنا لیا۔ اس طرح سے وہ مکان میرا نہیں ہے۔ میں نے دوسری شادی کی۔ دوسری شادی کرنے کے بعد میرے 3 بچے، پہلی بیوی تھے اور بعد میں 2 بچے ہوئے۔ پھر میرے پروردگار کا احسان، والد صاحب کی مہربانی، والد صاحب کے ہیلپ کی وجہ سے میں ایک گھر میں آیا، لیکن والد صاحب کو وہ گھر دکھا نہیں سکا، وہ اس سے پہلے انتقال کر گیا۔ میں نے بہت غلطیاں کی اور غلطیوں کو دہرانا یا بتانا میں نہیں چاہتا۔ بہت ساری غلطیاں کی، اس غلطیوں میں کچھ ڈوبا پھر تیرا، پھر ڈوبا پھر تیرا۔ آخر کار نتیجہ میرا یہ نکلا کہ میں اپنے اس گھر کو چھوڑ کے دوسرے گھر میں چلا گیا۔ بچت کرنا میری عادت تھی، اور اس کے بعد یہ بھی بتاتا چلوں، بہت سارے لوگوں کے میرے اوپر احسانات تھے، تو میں ان کے آج بھی احسانات مانتا ہوں، کیونکہ جس کا احسان ہو کبھی اس کو بھولو نہیں۔ وقت گزر جاتا ہے لیکن احسان بھولنا نہیں چاہیے۔ آج میں آپ کے سامنے موجود ہوں، اللہ کا دیا سب کچھ ہے میرے پاس۔ میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ دکھ سکھ کا ساتھی ہوتا ہے اور سکھ دکھ کا ساتھی ہوتا ہے، یہ چلتا رہتا ہے، لیکن لڑائی لڑ کے آگے بڑھنے والے کو شیر کہتے ہیں، سکندر کہتے ہیں، آگے بڑھنے والوں کو بہترین سپاہی کہتے ہیں۔ میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، یہ میری اسٹوری جو ایسی ہے تو آپ لوگوں کو سمجھ میں آئے گی کہ میں نے کیا دیکھا، کیا پایا۔ پھر میرے پورے رشتہ دار میری آج بھی عزت کرتے ہیں، انشاءاللہ مرتے دم تک عزت کریں گے۔ میں یہی چاہتا ہوں کہ میں بھی سب کی عزت کروں، میں بھی سب سے پیار کروں، سب کو محبت دوں۔ میں کسی سے نفرت نہیں کرتا، میری نفرت ہے، بہت نفرت ہے۔ میں نفرت کو بالکل نہیں برداشت کرتا، میں نفرت کبھی نہیں کرتا، کبھی نہیں کرتا۔ بہت بہت شکریہ۔ آج میں نے اپنی پوری کہانی آپ کے سامنے رکھ دی کہ میں کیسے پیدا ہوا، اور پھر آج میں جو کچھ بھی ہوں، میں بھی آپ کو اس سے بھی آگے دیکھنا چاہتا ہوں، اس سے بھی آگے دیکھنا چاہتا ہوں، اس سے بھی آگے دیکھنا چاہتا ہوں۔ بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے آج اور ہمیشہ۔ آپ ہماری باتوں کو سمجھتے رہیں اور آگے بڑھتے رہیں۔ سیونگ ضروری ہے، سیونگ کے بغیر آپ کبھی بھی کچھ نہیں کر سکتے۔ بہت ساری غلطیاں میں نے کی، آپ نہیں کی تھی، بہت ساری ایسی غلطیاں
कोई चीज़ ली फिर बेच दी, कोई चीज़ ली फिर बेच दी। ये रखने के बजाय मैं बेचता रहा, हर काम जो है मैंने आगे बढ़ाता रहा, और इसी तरह से मैं बढ़ते बढ़ते आज जो कुछ भी हूँ आपके सामने हूँ। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आप भी मेरे से ज़्यादा बड़े बन जाएं, बहुत अच्छे बन जाएं, अपने बच्चों के लिए स्टेप छोड़ जाएं, बच्चों के लिए सब कुछ कर जाए। सेविंग ज़रूरी है, 3,000 बचाने से अगर 85 लाख रुपए बनते हैं तो बनाएं। एक 2 लाख की अगर कारोबार करने से आप करोड़पति बन सकते हो, तो कारोबार समझने के साथ करो। बैकबोन मजबूत करके कारोबार करो, बगैर बैकबोन के कभी कारोबार कामयाब नहीं होता। बहुत